बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। 26 नवंबर और इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो कुछ नाकाबिल यकीन खबरें इस्लामाबाद से मौसूल हो चुकी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सुनामी डी चौक से आखिरकार टकरा गया है। पीटीआई के लोग डी चौक में पहुंच चुके, कंटेनर्स को नंगा कर दिया गया। वो कंटेनर्स जिनके ऊपर हरे रंग का कपड़ा डाल के रखा गया था, शायद पता नहीं आइन का दरबार बनाया हुआ था या आइन का मकबरा बनाया हुआ था। बहरहाल उस हरे कपड़े को उतार के जो है वो उसको चीर फाड़ डाला गया है। लेकिन कुछ ऐसे मनाजिर, नाज़रीन किराम, कुछ ऐसे मनाजिर आज डी चौक से नजर आए हैं, देखने को मिले हैं, जिनकी तवक्को ही नहीं थी, जिन्हें हम सोच नहीं रहे थे। मैंने आपको पता है कि सुबह वाली एक वीडियो बनाई और उसमें मैंने बताया था कि मैंने अपने ये 11-12 साल सहाफती कैरियर के अंदर कभी इस तरह की खबर नहीं सुनी कि टीवी पर ये चलवा दिया गया हो कि मुंतशारीन को और ये जो है ना उनको देखकर सीधा गोली मारने की इजाजत दे दी जाए और गोली मारने का हुक्म दे दिया जाए। ये कभी हुआ ही नहीं है। तो आज नाज़रीन किराम तहरीक इंसाफ वाले रुके नहीं, गोली का हुक्म सुन के भी नहीं रुके, किसी धमकी में भी नहीं आके रुके, और जब वहां पर पहुंचे तो फिर जो फौजी जवानों ने आगे से किया, क्योंकि जब पीटीआई वहां पे पहुंचने वाली थी तो पुलिस रास्ता छोड़ चुकी थी, पुलिस भाग चुकी थी, रेंजर्स पीछे हट चुकी थी, और वो जो कंटेनरों की कबर बनाई हुई थी उन्होंने बड़ी सारी, उसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ फौजी जवान खड़े थे। और 111 ब्रिगेड के, मेरे ख्याल से 111 ब्रिगेड ही लगती है इस इलाके को, तो 111 ब्रिगेड के ये फौजी सिपाही कंटेनर्स के ऊपर खड़े थे। फिर जब मुजाहिरीन आए तो लाउड स्पीकर से कुछ और ऐलानात हुए, कहा गया आप पे गोली नहीं चलानी, हम अपनी आवाम पे गोली नहीं चलाएंगे। और फिर जब लोग चढ़े कंटेनर के ऊपर तो नाज़रीन किराम फौजी सिपाहियों ने ना सिर्फ हाथ मिलाया, गले लगाया, और हमने कुछ मनाजर तो देखे हैं जिसमें वो कंटेनर पर चढ़ने में मदद कर रहे हैं, यानी कि वो मनाजर भी नजर आए हैं जिस पर मुजाहिरीन जाके फौजी सिपाहियों को जो है ना वो मिल रहे हैं, तो फौजी सिपाहियों को सलाम कर रहे हैं। तो ये मनाजर नाज़रीन किराम एक्सपेक्ट ही नहीं किए जा रहे थे, तो ये सब कुछ क्या हुआ, क्यों हुआ, मोहसिन नकवी साहब के साथ क्या हुआ, अब आगे का प्लान क्या है, बुशरा बीबी क्या कह रही हैं, अलीमा खान का क्या कहना है, किस खुफिया हाथ का मोहसिन नकवी साहब को बड़ा अफसोस है और डर है, और बार बार वो बुशरा बीबी पे इल्जाम लगाते रहे, ये क्या कहानी है, इसके बारे में तफसीलन बात करेंगे। मैं तफसीलन आपके सामने चीजें रखूंगा, और इसके अलावा नाज़रीन किराम बात करेंगे एक और इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट के बारे में, और वो है ट्रंप इंतजामिया की जानिब से इमरान खान के लिए पहला पैगाम। इससे यूं समझिए कि जैसे वो कहते हैं ना, तंदूरी पकी हुई थी, अंगीठी पकी थी और रोटी सेंक दी गई, तो मौके पर चौका मारा है ट्रंप इंतजामिया की जानिब से। ट्रंप इंतजामिया की जानिब से भी इमरान खान के लिए बयान आ गया है। ये सारी चीजें और अब तक की ताज़ा तरीन सूरत हाल, इसकी तफसील मैं आपके सामने रख देता हूं। आपसे दरखास्त यह है कि शेयर कीजिए, जितना हो सकता है ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, क्योंकि अभी मुझे पता चला है कि पाकिस्तान के अंदर उक्कई बिल्कुल ही इंटरनेट स्लो कर दी गई है, एप्स भी नहीं चल रही हैं, और बहुत मसले मसाइल हैं, बहुत सारे लोगों तक तो सही मालूमात भी नहीं पहुंच पा रही हैं। तो अगर आप जितना ज्यादा शेयर करेंगे, जितने ज्यादा लोगों तक पहुंचाएंगे, उतना ज्यादा जो है वो लोगों तक सही मालूमात पहुंच सकेंगी। तो सबसे पहले नाज़रीन किराम सुनिए कि आज हुआ क्या। हुआ ये कि कल रात वो गोली वाले हुक्म के बाद जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग रुके नहीं और आगे बढ़ते चले गए, तो पुलिस फिर पीछे हट गई, और इससे बड़े ज्यादा वुज़रा जो है वो परेशान भी हैं कि ये यानी, और पुलिस के कुछ आला अफसरान भी परेशान है कि यार जो पुलिस के हमारे कांस्टेबल्स हैं या जो हमारा लोअर तबका है पुलिस का, लोअर से मुराद मैं उनकी पोजीशन वाइज बात कर रहा हूं, तो वो यानी कि जो फ्रंट लाइन के सिपाही हैं वो उस तरह से उनके अंदर मोराल की कमी है, उस तरह से वो लड़ते हुए नजर भी नहीं आ रहे। ऑब्वियसली उनको गवर्नमेंट जो गवर्नमेंट उनको अहकामात दे रही है, उनके पास तो मैंडेट ही नहीं है, नंबर 1 बात। नंबर 2 ये है कि उनको भी पता कि यार हम कौन सा सही कर रहे हैं, कौन सा हमने ये करके कौन सा हम जो है ना वो सही रास्ते के लिए लड़ रहे हैं। ऑब्वियसली पता शेलिंग और ये वो सारा कुछ, तो पुलिस उस तरह से पीछे हट गई, और फिर रेंजर्स की भी पीछे जो है ना वो हट गई, और आहिस्ता आहिस्ता नाज़रीन किराम ये जो काफिला है ये तमाम रास्तों को और रुकावटों को अबूर करता हुआ पहुंच चुका है इस वक्त डी चौक में। और डी चौक में पहुंचते सबसे पहला काम इन्होंने वो कंटेनर से हरा कपड़ा उतारा ना, और हरा कपड़ा उतार के उसके जो है ना वो चीथड़े किए। अब 111 ब्रिगेड पीछे क्यों हटी नाज़रीन किराम, उन्होंने पीछे हटना ही था। उसकी वजह ये थी कि देखिए ऐसा कभी नहीं होता जो मोहसिन नकवी करवाने की कोशिश कर रहा है कि सीधा देख के गोली मार दो, ऐसे गोलियां नहीं मारी जाती, अपनी अवाम पे नहीं जो है ना वो असलहा चलाया जाता। बहुत सारी चीजें होती हैं, बहुत सारे मामलात
ہوتے ہیں. ہاں انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ آپ اپنے قانون کو ہاتھ میں لیں گے, توڑ پھوڑ کریں گے تو پھر ہم آپ کے خلاف کارروائی کریں گے. بہت سارے جرنلسٹ نے یہ رپورٹ کیا وہاں سے جو وہاں پہ موجود تھے کہ یہ اعلانات بھی کیے گئے ہیں کہ ہم اپنی عوام پہ گولی نہیں چلائیں گے. اور سب سے زیادہ مزیدار بات جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا نا وہ گلے ملانے والی اور یہ وہ سر یہ مناظر تو جو ہے نا وہ حیران کن تھے. اس کو جو ہے نا وہ کوئی بھی خیر ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. اب آ جاتے ہیں بات ناظرین کرام, یہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا اور ڈی چوک کے قریب پہنچ چکے تھے تو محسن نقوی صاحب نمودار ہوتے ہیں ٹی وی اسکرینوں کے اوپر. ویسے ٹی وی اسکرینوں پر اور الیکٹرانک میڈیا کی یہ حقیقت رہ گئی ہے, یہ اتنا جھوٹا اور پروپیگنڈا والا میڈیا بن چکا ہے کہ قافلوں کے بارے میں اور یہ کوئی خاطر خواہ کوئی خبر نہیں دے رہے ہیں, کوئی ایسی چیز نہیں دے رہے کہ لیکن ان کے بارے میں کوئی بھی نیگیٹو خبر ہو, مثال ہے ان کے خلاف جو بھی یعنی کہ پی ٹی آئی کے خلاف بکواس کرے گا اس کو فل ایئر ٹائم دیا جائے گا اور پوری اس کی کہانی سنائی جائے گی. اور ویسے پی ٹی آئی کے جلسے کی کوئی خبر نہیں دینی ہے. مثال لیجیے ابھی محسن نقوی صاحب نے آگے دوبارہ اگین جو ہے نا وہ باتیں کی, ان کی کچھ تصویریں بھی وائرل ہو رہی ہیں, ایسے سر نیچے کیا ہوا ہے اور بالکل حیران اور پریشان ہیں اور ہارے ہوئے ہیں اور جیسے شکست خوردہ انسان ہوتا ہے, اور آ کر الزامات لگا رہے ہیں جی پی ٹی آئی کے لوگ تو جو ہے نا وہ کرنا چاہتے تھے, پی ٹی آئی کی قیادت تو بات چیت کرنا چاہتی تھی لیکن خفیہ ہاتھ ہے, خفیہ طاقتوں کے ہاتھوں میں ایسے پی ٹی آئی. وہ بشرا بی بی کی بات کر رہے تھے کہ یہ اور وہ اور فلاں اور ڈھمکاں. بھائی وہ پہلی بات تو یہ ہے عمران خان کی بیوی, اور سچی بات یہ ہے کہ میں بذات خود خلاف تھا ان کے یہاں پر آنے سے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بی بی نے, یہ بشرا بی بی نے کر دکھایا ہے جو وہ کر سکتی تھیں. آبویسلی انہوں نے کر دکھایا ہے کیونکہ بڑے زیادہ چانسز تھے کہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے کہیں وہ پریشر نہ لے جائے, کمپرومائز نہ ہو جائے, لاسٹ ٹائم کی طرح جیسے وہ چائے پینے گئے اور اس کے بعد غائب ہو گئے, کچھ اس طرح کی صورتحال نہ ہو جائے. لیکن بشرا بی بی نے میک شور کیا کہ کوئی بھی ایسی صورت جو ہے نا وہ نہ ہو سکے. اور اس کے بعد ناظرین کرام پھر بات یہاں پہ نہیں رکتی, بشرا بی بی نے حلف لیا اور حلف لے کے یہ کہا کہ بھائی جب تک خان نہیں آئے گا میں ڈی چوک پہ ہوں, مجھے کچھ چھوڑ کے تو نہیں جائے گا. لوگوں نے حلف دیا ہے جناب نہیں جائیں گے. اس کے علاوہ علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی خطاب کیا. علی امین گنڈا پور صاحب نے کہتے ہیں جی ڈی چوک کا مطلب ہے ڈی چوک, ہم نے آگے نہیں بڑھنا. یعنی کہ یہ بات درست ہے کہ عمران خان نے آگے بڑھنے کا کہا بھی نہیں ہے, تو عمران خان انہوں نے کہا جی ہم نے اپنے ملک کی حفاظت کرنی ہے, ہم نے آگے نہیں بڑھنا, ہم نے یہیں پر دھرنا دینا ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ کسی کے باپ کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ اپنا نظام ہم پر جو ہے نا وہ مسلط کر دے. ایسے موقع پر ناظرین کرام مراد سعید کا بھی پیغام جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے, اور مراد سعید کہہ رہے ہیں کہ جب تک کنٹینر سے ایاک نعبد و ایاک نستعین کی صدائیں بلند نہیں ہوتی ہیں, آواز نہیں آتی ہے, تب تک ہم پیچھے ہٹنے کو جو ہے وہ تیار نہیں ہیں. وہ آئیں گے یعنی کہ جو ہے نا وہ عمران خان صاحب کنٹینر پر آئیں گے تو وہی پیچھے ہٹنے کا کہہ سکتے ہیں, میں پیچھے ہٹنے کے لیے جو ہے نا وہ میں نہیں کروں. اچھا اس کے علاوہ ناظرین کرام میں آپ کو بتا دوں کہ بہت ساری جگہوں پہ نا پروپیگیشن اور بھی بڑے سارے پروپیگنڈا چل رہے ہیں, بہت سارے پروپیگنڈا, جیسے کہ جی پی ٹی آئی نے وہ جی کانسٹیبل کو شہید کر دیا اور یہ وہ, یار وہ اصل میں انہیں اندازہ نہیں نا, یہ گوئبل کے دور میں آج تک رہ رہے ہیں. بھائی سوشل میڈیا بہت سٹرونگ ہے, وہ ویڈیو سامنے آ گئیں, وہ بیچارہ جو کانسٹیبل ہے وہ زمین پہ لیٹا ہوا تھا, اس کو جو ہے نا وہ اسے کہتے ہیں نا کہ پہلی امداد دینا جو دی جاتی ہے, تو وہ پی ٹی آئی کے لوگ کبھی جو ہے نا وہ اس کو دبا رہے تھے, کبھی اس کو ہوا دے رہے تھے, اور یہ سارے, اور یہ وہ سب پتہ چل گیا بھائی کس نے مارا ہے. آپ نے مارا ہے جو 2-3 دن ان سے ڈیوٹیاں کروا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور ان بیچاروں کے لیے نہ صحیح طرح سے کھانے کا انتظام ہے, نہ ان کے آرام کرنے کا انتظام ہے, تو آپ نے مارا ہے اس کو. اور پھر رینجز والی خبر کے اوپر اتنا جھوٹ پھیلایا گیا کہ وہ پی ٹی آئی کے لوگ. پہلی بات تو یہ ہے کہ مطیع اللہ جان صاحب نے اس سے بالکل ہٹ کر سٹوری کرا دی, اور انہوں نے کہا, انہوں نے شہید کے بھائی سے وہ جو انٹرویو کیا وہ سارا وہ تو سارے کچا چٹائی کھول گیا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی ایک شخص نے کیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی نے رینجز کے اوپر, یار کون ایسا انسان ہوگا جو گاڑی چڑھوا دے گا اپنی جو ہے نا وہ سیکورٹی فورسز کے اوپر. آپ کے اختلافات ہو سکتے ہیں, آپ کو رنجشیں ہو سکتی ہیں, لیکن جان لینے کی کون بات کر سکتا ہے. اور کوئی یعنی کہ پی ٹی آئی میں سے اگر کوئی کرے گا تو پی ٹی آئی اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے والی بات ہے نا, پی ٹی آئی تو اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارے گی کہ یہ سب کچھ جو ہے نا وہ اس طرح سے ہوا. تو پی ٹی آئی نے کچھ بھی نہیں کیا, الزام جو ہے وہ پی ٹی آئی پر لگ رہے ہیں. ہاں پی ٹی وی کے اوپر اور مختلف چینلز کے اوپر یہی چل رہا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک انتشاری جماعت ہے, انتشاریوں کے ساتھ یہ, انتشاریوں کے ساتھ وہ. نہ جانے ان کے اوپر کوئی واچ کیوں نہیں ہے, کیوں انٹرنیشنل میڈیا یا یہ کچھ جو ہے نا وہ کنسرنڈ لوگ اسے نہیں دیکھتے کہ یار یہ ہمارے چینل کے اوپر کس طرح سے یک طرفہ پروپیگنڈا چلتا ہے, یک طرفہ پروپیگنڈا, اس کی کوئی دوسری بات ہی نہیں ہے. خیر ناظرین کرام یہ تو ہو رہا ہے سارا کچھ پاکستان کے اندر, اور آگے دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے اور اس کو کہاں تک جو ہے نا وہ چیزیں لے کے جاتی ہیں. لیکن سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہوئی کہ امریکہ سے ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے عمران خان کے لیے کچھ آیا ہے. ناظرین کرام رچرڈ گرنیل, اگر میں ان کا نام صحیح لے رہا ہوں تو یہ رچرڈ گرنیل ہیں. یہ رچرڈ گرنیل جو ہیں انہوں نے بلومبرگ کے آرٹیکل کے اوپر لکھا ہے
कोट ट्वीट करके लिखा है रिलीज इमरान खान। अब ये रिचर्ड गर्नेल बताया जाता है जी डोनाल्ड ट्रंप के बड़े करीबी साथियों में से साथी हैं। पिछले दौर में ये जर्मनी के सफ़ीर की हैसियत से, यानी कि ट्रंप इंतजामिया से बड़ा इनको रुतबा हासिल है, पिछले दौर में ये जर्मनी के सफ़ीर की हैसियत से काम कर चुके हैं, फिर एक्टिंग डायरेक्टर इंटेलिजेंस काम कर चुके हैं। तो इनके पास एक वसी तजर्बा जो है वो है सर्व करने का। और दूसरी बात यह है कि इस बार उन्हें बताया जा रहा है कि ये एक्सपेक्टेड है कि ये जो रिचर्ड गर्नेल हैं ये यूक्रेन के स्पेशल एनवॉय की हैसियत से, जो कि पोस्ट नहीं क्रिएट की जाए, यूक्रेन के स्पेशल एनवॉय की हैसियत से वहाँ पर जाएं और मामलात को हल करने की कोशिश करें। और जो इन्होंने पिछले दिनों में खैर एक ऑटोनमस रीजन वाला प्लान भी दिया था, ये इसी रिचर्ड गर्नेल की जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, तो उन्होंने ये पैगाम भी दिया था। उनका ये रिलीज इमरान खान लिखना बहुत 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 बड़ी बात है अमेरिका से। नाज़रीन किराम, इसका मतलब है इंटरनेशनल प्रेशर भी साथ ही माउंट अप हो रहा है, तो चीज़ें ऐसी नहीं चलेंगी जैसा आप कहेंगे। तीसरी नाज़रीन किराम कंसर्न्ड बात जो है वो ये है कि इस वक्त सारे लोग वहाँ पर पहुँच चुके हैं, लेकिन लाहौर, गुजरांवाला, गुजरात, जेहलम और चकवाल ये न जाने कहाँ पर रह चुके हैं और ये सो चुके हैं। इनको जगाने के लिए बार बार कोशिश की जा रही है और ऐलानात किए जा रहे हैं कि आ जाएं। मुझे तो लाहौर वालों की सबसे ज़्यादा समझ नहीं आती है। मादर साहब ने कहा था जी मैं काफ़िले को लीड करूँगा, पंजाब से मैं काफ़िला लीड करते हुए चलूँगा, तो मैंने तो आगे उन्हें ट्वीट भी किया, मुझे उन्होंने कोई जवाब ही नहीं दिया कि भाई वो काफ़िला कितने गया था लीड करना सी, वो कितने गया काफ़िला, मतलब वो ना की करता जाए और ना की करना है। तो कहने का मतलब ये है कि ये इस तरह की जो है ना वो सूरत हाल है। एक बार फिर दोबारा से वहाँ पे कह दिया गया है कि अब पंजाब के काफ़िले निकल आए, तो अब देखते हैं पंजाब के काफ़िले यहाँ पे क्या गुल खिलाते हैं। और बहरहाल अभी जो फ़ौज ने अवाम के ख़िलाफ़, फ़ौजी सिपाहियों ने गोलियाँ नहीं चलाई हैं और कोई इस तरह का एक्शन नहीं लिया है जो बहुत सख्त एक्शन हो, ये बहुत ही बड़ी बात है, बहुत ही बड़ी बात है नाज़रीन किराम। क्योंकि कल मोहसिन नकवी जो वज़ीर दाखिला हैं वो तो कह रहे थे कि गोलियाँ चला देंगे और ये कर देंगे, और वो जो जब कह के गए तो बाद में गोलियाँ चल भी गई। तो कहने का मतलब है आज वो शिकस्त खुर्दा ज़हनियत से बेशक खड़े थे, लेकिन इसके अलावा उनके पास अब कहने का कुछ और बचा नहीं है। तो ये अब तक की खबरें नाज़रीन किराम, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। मज़ीद खबरें आती हैं तो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।